नाज़रीन, HMTV के खुसूसी प्रोग्राम लम्हे फिक्र में आपका खैर मकदम है। लम्हे फिक्र प्रोग्राम में आज का मौजू है सीरिया और मिस्र की मौजूदा सूरत हाल, और इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद है प्रोफेसर जिक्रुर रहमान, डायरेक्टर इंडिया अरब सेंटर जामिया मिलिया इस्लामिया। आप साबिक़ में हिंदुस्तान के सफ़ीर रहे हैं फ़लस्तीन में, और हमारे दूसरे साथी हैं आदिल मोहम्मद साहब, जो कि एक सोशल एक्टिविस्ट है। आप अहबाब का हमारे स्टूडियो में खैर मकदम है। शुक्रिया प्रोफेसर साहब, मौजूदा जो सूरत हाल है सीरिया में, हम चाहेंगे कि आप इस पर थोड़ी तफसीली रोशनी डालें। देखिए, सीरिया का मामला जो है वो यकीनन खतरों की हदें पार करने लगा है। शाम जो तारीख में एक वो मुल्क रहा है जहां से सकाफत और तहजीब और तमद्दुन का इंतशार हुआ है, लेकिन आज वहां की सूरत हाल इंतहाई मुश्किल दौर से गुजर रही है जी। और उसकी कई वजूहात हैं, लेकिन सबसे बड़ी वजह जो उसकी है फिलहाल वो है वहां बास पार्टी का हुक्म जी। देखिए, बास पार्टी तकरीबन 50 साल से सीरिया में हुक्मरानी कर रही है। जब अरब स्प्रिंग, जिसको हम कहते हैं रबी अरबी जिसे कहते हैं अरबों में, कि जब अरब स्प्रिंग का दौरा आया और जिसका शरारा और जिसका शोला ट्यूनिस में उठा, 1982 में आपको शायद मालूम हो हमा में एक शोला उभरा था जी, जो हाफिज असद की आमराना हुकूमत के खिलाफ था। और वहां जिस जुल्म और जिस ज्यादती से हाफिज असद ने उस पूरे हमा शहर को तबाह किया, वो अपने आप में एक मिसाल है। तारीख में उसकी मिसाल नहीं मिलती। आज से तकरीबन 30 साल से ज्यादा का अरसा हो गया जी, पूरे हमा शहर को, कदीमी शहर को तबाह बर्बाद कर दिया था। 20,000 सीरियन जी का कत्ले आम इनके वालिद साहब ने किया था जी। इनके बारे में एक राय थी कि ये लिबरल हैं बशर अल असद, फिर ये सूरत हाल क्यों पैदा हुई? हाँ, ये बात बिल्कुल सही है आपकी कि जब बशर असद, हाफिज अल असद के इंतकाल के बाद, उनकी डेथ के बाद जब बशर अल असद आए, तो बशर अल असद जो है वो मगरबी ममालिक में पढ़े जी, आंखों के डॉक्टर हैं, जिंदगी का काफी अरसा उन्होंने इंग्लिस्तान में गुजारा। तो जब हाफिज अल असद के बाद बशर अल असद दाखिल हुए सीरिया में जी, तो मगरबी ममालिक ने भी ये सोचा कि इस शख्स को सपोर्ट करना चाहिए जी, इसकी मदद करनी चाहिए जी, क्योंकि ये हमारे मुल्कों में पढ़ा है, ओपन माइंडेड है जी, और शायद ये डेमोक्रेसी को आहिस्ता आहिस्ता बढ़ावा दे, मुल्क को खोले थोड़ा सा जी, और लोगों को कुछ चैन की सांस मिले जी। लेकिन वहां जो बास पार्टी है जी, वो लोग इसको क्यों लाना चाहते थे जी? उनके सामने बिल्कुल एक टारगेट था, उनके सामने एक हदफ था, उनके सामने एक नजरिया था। सबसे पहले ये कि बशर अल असद बास पार्टी के सबसे बड़े रजाकार का लड़का, दूसरा हाफिज अल असद का लड़का, इसलिए अगर वो इन्फिताह की बात कर रहा है, डेमोक्रेसी की बात कर रहा है, मुल्क में आराम और इत्मीनान की बात कर रहा है, मुल्क में जमहूरियत की बात कर रहा है, तो करने दो, नया नया है, आहिस्ता आहिस्ता हम इसको हैंडल कर लेंगे। अच्छा, मौका दिया गया, यही हुआ, मौका दिया गया, उसको मौका दिया उन्होंने, और आहिस्ता आहिस्ता आप देखें कि बशर अल असद जो है वो अपने वालिद से 2 कदम आगे बढ़ गए जारहियत में। आपको मालूम है कि पिछले 2 साल में सीरिया में 1,20,000 शख्स का कत्लेआम हुआ है जी, 1,20,000 जी। फौज इन्वॉल्व है जी, सिक्योरिटी एजेंसीज इन्वॉल्व है जी, हवाई हमले आम शहरियों के ऊपर हो रहे हैं, मिसाइल दागे जा रहे हैं, मैसाकर्स हो रहे हैं, मजजरा हो रहा है जी, और कोई वहां ये कहने वाला नहीं है कि ये क्यों हो रहा है। इसके अलावा सीरिया की आबादी 20 मिलियन है। आदिल साहब, हालिया दिनों में जो देखा जा रहा है अरब ममालिक में, हम देखते हैं सीरिया, एक जानिब लीबिया, फिर मिस्र। लीबिया की सूरत हाल क्या थी माजी में जब अमेरिका को मुदाखलत करने की जरूरत पड़ी? एक सवाल यह है कि रिबल्स जो गद्दाफी के खिलाफ जो आर्म्स उठाए थे, जो आर्म्स जो है वेस्ट के दिए हुए थे, और सिर्फ आर्म्स नहीं,
गद्दाफी के खजानों से जो यूरोप अमेरिका में जो पैसा था, उस पैसे से ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स, इनन्यूमरेबल ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स फ्रांस और ब्रिटेन और अमेरिका ने उसको विड्रॉ करके रिबल्स को फंड किया था। ये एक बहुत बड़ी सच्चाई है। दूसरा, ये रिबल्स वो थे, साहब नहीं बताया था, जिक्र रहमान साहब नहीं बताया था मुझे, कि वहां की जेलों में रहते थे। अच्छा, ये अरेस्टेड थे, ये सॉफ्ट टाइप ऑफ तालिबान फैक्शंस थे। इनको फ्रांस के बोलने पर रिहा किया गया, परस्यू करके कि भाई आप इनको रिहा करो, ये समाज में रिहेबिलिटेट होंगे और ये इनको मौका दो जीने का। लेकिन हुआ ये कि वो लोग इस्तेमाल किए गए लीबिया के खिलाफ, गद्दाफी के खिलाफ। आप देख रहे हो क्या हुआ। लेकिन एक आपने बहुत जबरदस्त सवाल उठाया, लेकिन ये पर्सपेक्टिव ऐसा है, इस पर्सपेक्टिव में डुअल स्टैंडर्ड्स और डबल स्टैंडर्ड्स की जो बात है, अमेरिका हो या नाटो हो या ब्रिटेन हो या जो है फ्रांस हो, इन लोगों की जो डबल स्टैंडर्ड्स है, जहां पर तेजी दिखानी थी वहां पर मंदी होती है, जहां पे मंदी होनी चाहिए वहां पे तेजी। सर मुझे बताइए प्रोफेसर साहब कि जो है अब जो मिस्र में हालात हैं, यानी जमहूरियत वहाँ पे जमहूरियत कायम हुई, बल्कि एक तासुर मिल रहा था, मुर्सी की हुकूमत कायम हुई, फिर एक एकाएक मिस्र के हालात जो फिलवक्त है, इसकी वजूहत। देखिए, ऐसा है कि जब अरब स्प्रिंग के एहतजाजात वहाँ शुरू हुए तहरीर स्क्वायर के बाहर जी, तो उसमें सबसे आगे आगे जो लोग थे वो इजिप्शियन सेकुलर और लिबरल फोर्सेस थी जी, उसमें नासराइट्स थे, उसमें सोशलाइस्ट थे, उसमें लिबरल्स थे, उसमें एकेडमिक्स थे जी, उसमें मुसक्कफीन या इंटेलेक्चुअल तबका था जी। उन्होंने ही वहां रेवोल्यूशन की जो है इनकलाब की शुरुआत की थी और बुनियाद रखी थी। हुस्नी मुबारक और उसकी हुकूमत के खिलाफ जो है सपोर्ट करना शुरू कर दिया। नतीजा ये हुआ कि हुस्नी मुबारक की फोर्स कुछ नहीं कर सकी। आपने कहा कि लिबरल एकेडमिशियंस जो है ना तायद किए हैं, फिर यहाँ पे इस्लाम पसंद हुकूमत कायम हुई। तायद इसलिए की कि वो एक डेमोक्रेटिक हुकूमत लाना चाहते थे। अच्छा, और जब इलेक्शन हुए, इलेक्शन में चूंकि मुस्लिम ब्रदरहुड का एक बहुत डीप रूटेड कार्डर था, ग्रास रूट कार्डर था, बड़ा मुंतशिर जमात थी चारों तरफ से, इसलिए हमने देखा कि मोहम्मद मुर्सी मुस्लिम ब्रदरहुड के जो सदर थे, हालांकि मोहम्मद मुर्सी जो है वो फर्स्ट चॉइस नहीं थे, फिर भी 51% से वो कामयाब हुए। लेकिन मुस्लिम ब्रदरहुड ने यह सोचा कि हम 80 साल से इंतजार कर रहे थे हुकूमत में आने का, 80 साल के बाद हम आए तो हुकूमत हमें ही करनी है। इसमें कोई शक की बात नहीं है कि मुस्लिम ब्रदरहुड के लीडरान ने, उनके ज़ुआमा ने कुछ फैसले ऐसे लिए जो बहुत सख्त थे, जिससे उनको नुकसान हुआ। अक्सर देखने में ये आता है, अरब ममालिक हो या इस्लामी ममालिक हो, जैसा पाकिस्तान है, दीगर ममालिक है, यहाँ पे अरब का रोल इतना ज्यादा होता है कि डेमोक्रेसी कभी भी दम तोड़ सकती है। बरखिलाफ इसके हम अपने मुल्क की मिसालें, यहाँ पे मुख्तलिफ शोबे हैं फौज के, आर्मी के, बावजूद इसके कभी डेमोक्रेसी पे इनके असरात नहीं पड़े। देखिए, एक तो आपको इस्लामी ममालिक इन जनरलाइज नहीं करना चाहिए, न अरबों का कोई असर है इस्लामी ममालिक पे इतना। अरब ज्यादातर अपने ही खित्ते में ज्यादा तवज्जो देते हैं और अरबों का जो एक फैब्रिक है, उनका जो एक नसीज है, वो बिल्कुल मुख्तलिफ है और दूसरे ममालिक से। मैं पूछ रहा था कि यहाँ पर जो है डेमोक्रेसी पनपती क्यों नहीं है? फौज आखिर जो है इन्हें डेमोक्रेसी को पनपने क्यों नहीं देती? नहीं, ऐसा नहीं है कि फौज नहीं पनपने देती है, इस तरह की बात नहीं है। देखिए, डेमोक्रेसी, यूरोपियन डेमोक्रेसी या डेमोक्रेसी जो उनके अपने स्टाइल की डेमोक्रेसी, ये सबसे अहम बात है। दूसरी बात यह है कि फौज ने इन ममालिक में अपने ऊपर सेल्फ इम्पोज रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट को बचाने की रखी हुई है। बिल्कुल इस तरह जैसे टर्की में फौज ने काफी अरसे तक अपने ऊपर सेल्फ इम्पोज रिस्पॉन्सिबिलिटी इस मुल्क को, अपने मुल्क को बचाने के लिए रखी थी। या इसराइल में अगर आप देखेंगे तो डेमोक्रेसी तो नाम की हुकूमत है, लेकिन जो वहां की फौज है वो असल इजराइल के क़याम और इजराइल की इस्तिमरारियत, उनकी रेगुलर लगातार रहने में और मजबूत रहने में फौज का एक अहम किरदार है। जहां तक मिस्र की बात है, आप ये देखिएगा कि मैंने आपके एक एपिसोड में कहा था ये बात पहले, और कई मरतबा मैं कह चुका हूं मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स के ऊपर, कि फौज मिस्र में तकरीबन 80% मुलाजमत देती है। 80% मुलाजमत फौज के हाथ में। कैसे है फौज के हाथ में? कि वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर सारा फौज के हाथ में,
جی وہاں کا ریل اسٹیٹ سارا فوج کے ہاتھ میں ہے, وہاں کی انڈسٹری ساری فوج چلا رہی ہے. وہاں کا کون سا ایسا شعبہ ہے جو جس میں فوج کا انویسٹمنٹ نہیں ہے؟ جی تو جہاں اتنا بڑا اثر ہوگا, اتنی بڑی تاثیر ہوگی, وہاں اگر آپ یہ سوچیں کہ آپ یقینی طور پر حکمرانی بھی ان کی مرضی سے چلنی پڑے گی. عادل صاحب, آپ سے ایک سوال ہے کہ ہم اکثر سنتے پڑھتے ہیں فلاں فلاں ممالک کو اتنا ایڈ دیا, تو ایڈ اور ہراسمنٹ ہم کو سمجھ میں نہیں آیا. کبھی ہم امداد کی بات سنتے ہیں, پھر بیجا مداخلت کی بات بھی سنتے ہیں, تو یہ امداد کیا ہے اور یہ مداخلت کیا ہے یہ ممالک کی؟ ظاہری طور پہ آپ کو نظر آتا ہے کہ سننے کے لیے, بولنے کے لیے, دیکھنے کے لیے اچھا لگتا ہے کہ دولت مند ملک, چاہے وہ ویسٹ میں ہو یا ایسٹ میں ہو, ایشیا میں ہو, جب یہ ایڈ کی بات کرتے ہیں تو فراق دلی کا ثبوت ملتا ہے. لیکن آج کی جس قسم کی پالیٹکس ہے اور جس قسم کا جو ہے ماحول ہے, میں پرسنلی یہ سمجھتا ہوں کہ ساری دنیا میں دو طاقتیں ہیں. ایک طاقت ہے سرمایہ داروں کی اور دوسری طاقت ہے جو دوسری جو حصہ ہے وہ یہ ہے کہ جو سرمایہ دار نہیں ہے. پرابلم یہ دنیا میں اس وقت جو ہے وہ اکنامکلی اسٹرانگ ہونا اور خطوں پہ حکومت کرنا اور اپنی حکومتوں کو سنبھال کے رکھنا اور دلوں پہ اور دماغوں پہ حکومت کرنا. سوال یہ ہے آج دنیا کے سامنے, کیا ڈیموکریسی چلے گی یا جو ہے آٹوکریسی چلے گی؟ افسوس کی بات یہ ہے کہ چاہے وہ یہ خطہ ہو یا اور کئی ایسے ملک ہیں جو دنیا میں جہاں پہ آٹوکریسی ہی کا چلن ہے. آٹوکریسی کو ختم ہونا ضروری ہے, کیونکہ عوام کی جب آپ حکومت کی بات کرتے ہیں, جب آپ ووٹنگ سسٹم کی بات کرتے ہیں, میرا خیال ہے اگر ایک دو لفظ میں اس میں کہنا چاہوں گا آپ کے ساتھ. ایک تو یہ ہے کہ ہم لوگ بڑے خوش نصیب تھے کہ ہندوستان کی آزادی کے فوراً ہی بعد ہمارے پاس اس طرح کے لیڈر تھے جنہوں نے ایک ویژن دیا, جن کے یہاں ڈیموکریسی کو مضبوط اور ڈیپ روٹڈ کرنے کا ایک شروع سے ہی ایک مقصد رہا. یہ ہماری خوش قسمتی ہے, جس کی وجہ سے پچھلے 60 سال میں ہم نے دیکھا صرف ایمرجنسی کا ذرا سا ایبریشن ضرور آیا تھا, لیکن اس سے پہلے اور اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ ہمارے تعلیمی ادارے یا ہمارے ڈیموکریٹک ادارے, ہمارے یہاں آرمی, فوج, پولیس, سارے ادارے جو ہے سب کو اپنا اپنا ایک مقام حاصل ہے اور ہر ادارہ اپنا کام کر رہا ہے. پروفیسر صاحب, اکثر جو ہے اسلامی ممالک میں یا مسلمانوں میں تعصب پایا جاتا ہے, جب یہ ممالک میں کچھ حالات اس قسم کے بنتے ہیں تو اسرائیل ملوث ہے, تو یہ حالات میں اسرائیل کا کیا رول ہے؟ دیکھیے, اس ایک بات تو اہم ہے, وہ یہ ہے کہ یورپین ملک جتنے بھی ہیں, مغربی ممالک جتنے بھی ہیں, اسرائیل ان کا پولیس مین ہے اس ایریا میں, اور وہ اسرائیل کے مفاد کو ہمیشہ سامنے رکھتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ لیبیا میں یونائٹڈ نیشن میں ریزولوشن آیا, انہوں نے وہاں کا آسمان بند کیا, ہوائی جہازوں کو چلنے نہیں دیا. جو افغانستان میں لڑکے آئے تھے جن کو انہوں نے سپورٹ کیا باقاعدہ, اور ان کو سپورٹ ہی نہیں کیا بلکہ ان کو قذافی کو ہٹانے کے لیے, ایلیمنیٹ کرنے کے لیے ان کو باقاعدہ آگے بڑھایا. لیکن وہی ممالک سیریا میں جہاں قتل عام ہو رہا ہے, جہاں 1,20,000 لوگوں کا اس رجیم نے قتل عام کیا, وہاں وہ آرمز اینڈ ایمونیشن نہیں دے رہے ہیں, اس لیے کہ ان کو یہ خطرہ ہے کہ اگر ہم نے ان لوگوں کو آرمز اینڈ ایمونیشن دے دیے تو کہیں کل یہ ہتھیار جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف استعمال نہ ہو. پروفیسر صاحب, اور حال دنوں میں ایک بیان آیا سعودی عرب کے شاہ سعودی عرب عبداللہ بن عبدالعزیز کا کہ انہوں نے مرسی کی مخالفت کی دوسرے معنوں میں, تو اسلام پسند حکومت کی مخالفت کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیے, ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے اسلام پسند, میں ایمانداری کی بات کروں گا کہ سعودی عرب نے کبھی بھی ایسا نہیں کیا کہ کسی ملک میں ایک تو ڈائریکٹ دخل اندازی کرے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ سعودیہ نے مدد کرنے میں ان ممالک کی کبھی ہچکچاہٹ نہیں کی. اگر آپ یہ دیکھیں گے سب سے زیادہ پیسہ سعودی عرب مصر, شام اور فلسطین کو دیتا ہے. مسئلہ یہ تھا کہ حالیہ دنوں میں مرسی کے آنے کے بعد مسلم بردرہڈ کے کچھ کارڈرز جو ہے وہ جو گلف میں کام کرتے تھے وہ ذرا ایکٹیو ہو گئے تھے. اچھا, سعودی عرب میں ایکٹیو ہو گئے, وہ خالی سعودی عرب میں نہیں, گلف میں تمام علاقوں میں کویت میں ایکٹیو ہوئے,
جی یو اے ای میں ایکٹیو ہوئے جہاں ان کو پکڑا گیا اور جہاں ان کو نکالا گیا. یعنی ایک تو تاثر دے رہے ہیں. انہوں نے یہ دیکھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کل یہ کاڈر جیسے کہ اگر وہاں حکومت آ گئے تو یہ کاڈر جو چھپے ہوئے بیٹھے تھے کہیں باہر آ کے ہمارے ملکوں میں ڈیموکریسی کی بات کر کے اس طرح کی بات کر کے منارکی خالی ختم نہ کرے بلکہ اور خطرہ نہ بن جائے. اب ہم یہ وقت کی کمی ہے. عادل صاحب آخری سوال آپ لوگوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو موجودہ صورتحال ہے شام کی جہاں پہ جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں کیا صورتحال ہو سکتی ہے مستقبل قریب میں؟ سیریا میں جو ہو رہا ہے جیسے سیریا میں اوباما کیا کہتے ہیں کہ بھائی آئی ایم ناٹ ریڈی فار وار, وی ول ویٹ. اینڈ واٹ از دیٹ ویٹنگ ٹائم؟ اگین وہی بات ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کا اپروول جب تک ان کو نہیں ملے گا یہ ایکٹ نہیں کریں گے. برٹن وہاں کے پرائم منسٹر بھی ڈیبیٹ کرتا ہے, وہی اسٹینڈ لیتا ہے کہ آئی ول ویٹ ٹل دی یونائٹڈ نیشنز گیو دی اپروول. تو یہ سوال وہی ہے کہ جس طریقے سے ذکر الرحمان صاحب نے کہا کہ کہیں نہ کہیں یہ خطے میں اپنی حکومت کو بچانے کے لیے اور وہ جو جزیرہ ہے, میں کہوں گا جزیرہ, اسرائیل ایک جزیرہ ہے جو تنازع کا سب سے پہلا جو ہے وجہ ہے, وہ تنازع کا وجہ ہی شاید یہ پوری کانسپریسی کا گڑھ ہے. تو یہی ہم کہنا بہت مشکل ہے کہ سیریا میں انخرید کیا ہوگا, لیکن یہ تو ضرور ہے کہ لوگ روز مرتے ہیں. پروفیسر صاحب وہی سوال میں آپ سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ اب موجودہ صورتحال جو ہے اس کے پس منظر میں اگر جنگ کے جو بادل منڈلا رہے ہیں اگر کیا حالات رونما ہو سکتے ہیں آپ, کیا جنگ چلے گی یا جنگ ہوگی؟ دیکھیے دو چیزیں, ایک تو یہ کہ جہاں تک انسانی حقوق کی بات ہے جی انسانی حقوق وہاں پامال ہوتے رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے جی جب تک اس طرح کی حکومتیں ہیں جی اور وہ چلتی ہیں تب تک اسلامی حکومت. ایک بات جی جہاں تک جنگ کی بات ہے امریکہ یا فرانس یا کوئی اور ملک جی وہاں اپنی فوج تو اب بھیجے گا نہیں, جی کیونکہ ایک اردو میں ایک کہاوت ہے کہ دودھ کا جلا چھاچھ پھونک پھونک کر پیتا ہے. جی عراق میں جو حالات ہوئے اور جو سبق امریکہ اور مغربی ممالک نے سیکھا, جی علاوہ ازیں وہ حالات جو افغانستان میں ہوئے اور جو سبق انہوں نے سیکھا, جی اب کم از کم اپنی فوجوں کو جی اس علاقے میں سولجرز بوٹس جسے کہتے ہیں جی وہ تو اب بھیجنے سے رہے. پروفیسر صاحب اور ایک بات دیکھیے کہ عراق کے معاملے میں جب یہ یورپین کنٹریز نے کہا کہ صدام کو ہٹ جانا چاہیے, بہت کچھ بولا گیا کہ ہم مدافعت کریں گے, ہم فلاں کریں گے, ہم فلاں کریں گے. جب جنگی منظر سامنے آیا تو کہیں بھی وہ مدافعت کرنے کے موقف میں نہیں رہے. اب شام کا بھی یہی دیا ہے کہ ہم مقابلہ کریں گے, ہم منہ توڑ جواب دیں گے. کیا شام جو ہے ان طاقتوں کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت اہلیت رکھتا ہے یا پھر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا؟ شام کے پاس صلاحیت نہیں ہے صرف اسرائیل سے مقابلہ کرنے کے لیے. آپ ان طاقتوں کی بات کر رہے ہیں جو اسرائیل کو آرمز اینڈ ایمونیشن سپلائی میں مدد کرتی ہیں. بہت بہت شکریہ.